हर वक्त मुंह का खुश्क रहना क्या कोई संगीन मसला होता है? खुश्क मुंह अपने तौर पर कोई संगीन तबी हालत नहीं। खराटे लेना, मुंह खोलकर सांस लेना, बेजा तंबाकू नोशी का इस्तेमाल भी इस मसले का बायस बन सकता है। ताहम बाज़ औक़ात किसी और बुनियादी हालत की अलामत भी हो सकती है जिसके लिए इलाज की जरूरत होती है। ये मसला पेचीदगियों का बायस भी बन सकता है, जैसे दांतों की खराबी, मुंह के जख्म वगैरह। इसके अलावा खुश्क मुंह इस वक्त भी हो सकता है जब आपके मुंह में थूक की गदूद काफी थूक पैदा नहीं करती। ये अक्सर पानी की कमी का नतीजा होता है, जिसका मतलब है कि आपके जिस्म में इतनी रुतूबत नहीं है कि आप मतलूबा थूक पैदा कर सकें। अगर आप बेचैनी या घबराहट महसूस कर रहे हैं तो आपके मुंह का खुश्क होना भी आम बात है। लिहाजा मौसम गर्म हो या सर्द, हमें पानी ज्यादा से ज्यादा पीना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। रैंडम फैक्ट्स अराउंड द वर्ल्ड के पार्ट 17 में खुश आमदीद। इस सीरीज में हम आपको बताएंगे दुनिया भर से अजीबोगरीब बातों के बारे में। क्या आप जानते हैं कि ज़मीन की सबसे ज़्यादा जिंदा रहने वाली नस्लें समुंदर में पाई जाती हैं, जबकि साइनो बैक्टीरिया तकनीकी तौर पर ज़मीन पर सबसे कदीम जानदार हैं जो 2.8 मिलियन साल पहले नमोदार हुए थे। समुद्री स्पिंज भी ज़मीन पर 580 मिलियन सालों से मौजूद हैं और जेलीफिश यहाँ 550 मिलियन साल से मौजूद हैं। क्या आप जानते हैं हमारे जिस्म का वाहिद अज़ा जो कभी नहीं थकता वो दिल है, जो पैदा होने से मरने तक अपना काम जारी रखता है। एक तहकीक के मुताबिक अगर आप 70 साल की उम्र तक जिंदा रहते हैं तो आपका दिल तकरीबन 2.5 बिलियन बार धड़क चुका है। क्या आप जानते हैं कि अमेरिका अपने दिफाई सिस्टम पर दूसरे 7 ममालिक के मुश्तरका अखराजात से ज्यादा खर्च करता है। गुज़श्ता 7 सालों में अमेरिका ने $753 बिलियन खर्च किए, जबकि चीन, सऊदी अरब, भारत, फ्रांस, रूस, बरतानिया और पाकिस्तान ने मुश्तरका तौर पर $711 बिलियन खर्च किए। यानी अमेरिका ने टोटल अपने दिफाई सिस्टम पर 753 यानी 7 मुल्कों से ज्यादा खर्च किया। क्या आप जानते हैं कि आलू की जिल्द इसकी बुनियादी हिस्से से कहीं ज़्यादा सेहतमंद होती है? आलू की तमाम मादनियात, विटामिन से फ़ायदा उठाने के लिए जिल्द को भी खाया जाना चाहिए। आलू पकाते वक्त जिल्द को आलू पर छोड़ देना बेहतर है, यानी कि आलू के ऊपरली छिलके को छीलना नहीं चाहिए, क्योंकि आलू के तमाम विटामिन जिल्द में मौजूद होते हैं। क्या आप जानते हैं कि बांस घास की एक शक्ल है? बड़ी लंबाई की वजह से बांस को दरख्त कहा जाता है, ताहम इन्हें घास के खानदान के सबसे बड़े अरकान के तौर पर समझा जाता है। मजमूई तौर पर घास की तकरीबन 10,000 अनवा है और बांस की 1,000 से ज्यादा मुख्तलिफ इकसाम है। क्या आप जानते हैं कि ज्यादा प्याज खाने से नींद आती है? प्याज मुफीद मादनियात से भरा हुआ है जो इंसानी जिस्म के लिए इंतहाई फायदेमंद है, ताहम ये एक कुदरती सुकून आवर भी है। जो लोग नींद के मसाइल से दो चार रहते हैं वो इसका तजर्बा कर सकते हैं, 100% रिजल्ट मिलेगा। कच्चा प्याज ज्यादा फवायद का हामिल है। क्या आप जानते हैं कि बैनुल अक़वामी हलाबाज बनने के लिए रूसी ज़बान बोलना जानना ज़रूरी है? इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन अंग्रेज़ी और रूसी दोनों ज़बानों में काम करता है। ये बात इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की तहकीक के दौरान मुआहदे का पुख्ता हिस्सा है। ताहम खलाबाजों को मुलाजमत के दौरान मुतरजम फराम नहीं किए जाते। ज़्यादातर खलाबाजों का दावा है कि नई ज़ुबान सीखने का काम सबसे मुश्किल हिस्सा है। क्या आपको पता है कि इंसानी अंगूठे की अपनी नब्ज होती है? इसकी वजह यह है कि अंगूठे में एक बड़ी शरेयान वाक़े होती है। इस शरेयान की नब्ज दिल से मुख्तलिफ होती है। इसी वजह से डॉक्टर मरीज की नब्ज चेक करने के लिए अपनी दरमियानी और शहादत की उंगली का इस्तेमाल करते हैं। क्या आप जानते हैं कि हमारी जुबान अपने तमाम हिस्सों में मुख्तलिफ जायकों की कलियां रखती है? जबान की नोक पर मिठास, पिछले हिस्से पर करवाहट मालूम होती है। आपकी जबान के अतराफ में खट्टे जायके पाए जाते हैं। ये जानकर आप हैरान होंगे कि दीमक और चींटियों को जनूबी अफ्रीका में पॉप कॉर्न की तरह भून कर खाया जाता है। जनूबी अफ्रीका में कीड़े मकोड़े खाना एक आम सी बात है। जनूबी अफ्रीका के कुछ हिस्सों में ये एक आम स्ट्रीट फूड भी है। क्या आपको पता है कि प्याज में सल्फ्यूरिक एसिड होता है? ये वो चीज है जिसकी वजह से प्याज को काटते वक्त आपकी आंखों में पानी आ जाता है। सल्फ्यूरिक एसिड आपकी आंखों में जलन का बायस बनता है, जिसकी वजह से आपके आंसू जलन के गदूदों को परसकून करने के लिए आंसू खारिज करते हैं। प्याज का एसिड इंसानी सेहत के लिए मुज़र नहीं। क्या आपको पता है कि पौधों की तकरीबन 70,000 से ज्यादा इकसाम ऐसी हैं जो दवाओं की हैं? पौधों की ये अनवा बाज बीमारियों के लिए बतौर
علاج فراہم کرتی ہیں۔ آپ کو یہ جان کر افسوس ہوگا کہ ان میں سے بہت سی اقسام آج کے وقت میں مکمل ناپید ہو چکی ہیں، تاہم ادرک، پیاز، لہسن، ہری مرچ، دھنیا، سونف، اجوائن وغیرہ کا تعلق بھی انہی جڑی بوٹیوں سے ہے جو معمول کی کئی بیماریوں میں بطور علاج ہمارے جسم میں کام کرتی ہیں۔ سائنسی تحقیقات کے پیش نظر کائنات 14.8 کلومیٹر فی منٹ کی رفتار سے پھیل رہی ہے، یہاں تک کہ خلا کے بارے میں ہمارے پاس موجود تمام معلومات کے باوجود اب تک قابل مشاہدہ کائنات کا صرف 4% مطالعہ کیا گیا۔ کائنات کے تمام عظیم نامعلوم چیزوں کے ساتھ ساتھ ایک چیز جو سائنسی مشاہدات میں اپنا ایک الگ مقام رکھتی ہے وہ یہ کہ کائنات ہر منٹ میں اندازاً 14.8 کلومیٹر کی رفتار سے پھیلی چلی جا رہی ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ مشروم پودے نہیں ہیں؟ مشروم کا تعلق فنگس کے خاندان سے ہے جس میں خمیر، زنگ، پپھوندی اور سڑنا بھی شامل ہے۔ مشروم کے پودوں جیسی شکل کی وجہ سے ہم اس الجھن کا شکار ہیں، یہ بھی ایک پودے ہی کی قسم ہے۔ فی الحال مشروم کی تقریباً 10,000 سے زیادہ معلوم اقسام ہیں، جن میں لگ بھگ 4 سے 5 اقسام ایسی ہیں جو بطور خوراک استعمال کی جاتی ہیں، باقی اقسام انسانی صحت کے لیے مضر ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ اب تک لی گئی تمام تصاویر میں سے 10% پچھلے کچھ سالوں کی ہیں؟ جی ہاں، ہم فوٹوگرافی کے آغاز سے لے کر اب تک کی لی گئی تمام تصاویر کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اس بات پر غور کرتے ہوئے کہ 1800 کی دہائی میں فوٹوگرافی کی شروعات کیسے ہوئی۔ 10% ایک بڑا حصہ ہے۔ یہ رجحان آج کی تیز ترین ٹیکنالوجی، ڈیجیٹل فوٹوگرافی اور اسٹوریج کی مسلسل ترقی کی وجہ سے ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ گوگل امیجز جینیفر لوپز کی وجہ سے بنائی گئی تھی؟ جب جینیفر لوپز نے 42ویں گریمی ایوارڈز میں سبز رنگ کا لباس پہنا تھا تو یہ اتنا مشہور ہوا تھا کہ اس وقت گوگل کی تاریخ میں یہ لباس ٹاپ سرچ بن گیا۔ اتنی زیادہ سرچنگ کی وجہ سے جو کہ باقاعدہ گوگل سرچ کے ذریعے نہیں سنبھالی جا سکتی تھی تو گوگل امیجز سروس کو 12 جولائی 2001 کو متعارف کرایا گیا تھا۔ ریاستہائے متحدہ امریکہ میں قانون کے نفاذ کے لیے تقریباً 18,000 امریکی پولیس ایجنسیاں موجود ہیں۔ یہ ادارے وفاقی، ریاستی اور مقامی ایجنسیوں پر مشتمل ہیں جو جدید ٹیکنالوجی، ہیلی کاپٹرز، جدید ترین وہیکلز اور ہیوی اسلحے سے لیس ہیں۔ ہر ایجنسی کے پاس مختلف قانونی جغرافیائی دائرہ اختیار ہوتے ہیں، جن میں واحد افسر پولیس محکمے سے لے کر 30,000 سے زیادہ افسران والے محکمے شامل ہیں۔ امریکہ میں تقریباً 11.9% پولیس افسران خواتین ہیں۔ امریکہ اپنی سیکورٹی اور دفاعی سسٹم پر پوری دنیا سے زیادہ خرچ کرتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ہم جو آکسیجن سانس لیتے ہیں اس کا تقریباً 25% دماغ استعمال کرتا ہے۔ یہ آکسیجن خون کے خلیوں کو دماغ میں گردش کرنے اور اسے عام طور پر کام کرنے کی اجازت دینے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ دماغ جسم کے تمام عضلات سے 3 گنا زیادہ آکسیجن استعمال کرتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ پرندوں کو خوراک نگلنے کے لیے کشش سیکل کی ضرورت ہوتی ہے؟ پرندے اپنا کھانا چبا نہیں سکتے بلکہ اپنے شکار کو پورا نگل سکتے ہیں۔ پرندوں کی غذائی نالی اتنی چوڑی ہوتی ہے کہ وہ بڑے کھانے کو بھی نگل سکتے ہیں۔ وہ اپنی خوراک کو غذائی نالی کے نیچے دھکیلنے کے لیے کشش سیکل پر انحصار کرتے ہیں اور پھر اپنے معدے میں اتارتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ پینسل کا مطلب پینٹ برش؟ یہ دلچسپ حقائق میں سے ہے جو لگتا ہے کہ ہم مذاق کر رہے ہیں لیکن میں سنجیدہ ہوں۔ لفظ پینسل پرانے فرانسیسی لفظ پینسل سے آیا ہے جس کا مطلب ہے ایک چھوٹا سا پینٹ برش۔ تو سامعین محترم، یہ تھے کچھ رینڈم فیکٹس۔ امید کرتا ہوں آپ کو بہت سی معلومات ملی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے اور اپنے احباب سے ضرور شیئر کیجیے گا، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ اب میں ملتا ہوں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔